अल्हम्दुलिल्लाह वाद वस्सलातु वस्सलामु अला नबी बाद। आज मैं अपने साथ मोहब्बत करने वालों, अपने नाज़रीन, पसे पर्दा चैनल के सामीन क़ारीन से बराह रास्त मुखातब हूँ। मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप हमारी हर बात को सुनते भी हैं, उस पर अपने कमेंट्स भी देते हैं, अब आपका रद्द अमल भी आता है, मैं लाइक डिसलाइक भी आते हैं। मैं आप सब लोगों का, जिन्होंने मुस्बत अंदाज में बात की है उनका भी, और जिन्होंने मनफी अंदाज में बात किया उनका भी, सबका शुक्रगुजार हूँ। और मैं वो आपके सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ। तो मैं एक दो बातें वजाहत कर देना चाहता हूँ कि मेरे पास एक तो ये, जब मैंने फफरा कबीले के बारे में जो है ना रिकॉर्ड कराया प्रोग्राम, तो उस बारे में काफ़ी लोगों की तरफ से जो है ना रद्द अमल आया। एक तो खुद फफरा कबीले के वो लोग जो स्पेशली ज़िला गुजरात में आबाद हैं, उनकी तरफ से ये मौक़िफ़ आया कि भाई फफरा मुग़ल नहीं जाट्स हैं। और कुछ और कौमों के लोगों ने भी हमें इस पर कुछ मालूमात फराहम की, तो ये भी, इस पर भी मैं इंशाल्लाह जल्द बात करूँगा। उसके अलावा मुझे अवान, कक्के ज़ई, चीमा, चट्ठा, वड़ैच और राजपूत, इन मुख्तलिफ, और मुग़लों के दीगर कबाइल, इन सब लोगों ने मुझे, और गखड़ों और मुग़लों के तलकात, इस पर मुझे बड़े लोगों ने सवाल किए और कमेंट्स किए। तो मैंने उन सारों पे मैंने होमवर्क किया है, और मैंने जहाँ मुझे ज़रूरत पड़ी है कि मैंने अपनी मालूमात को दुरुस्त करूँ, और जहाँ मुझे इल्म है कि जो मैंने बात की है वो उसके पीछे एक अथॉरिटी मौजूद है, वहाँ मैं स्टैंड लिया है। तो इस पर मैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ बारी बारी आप सब लोगों की पसंद और ख्वाहिश के मुताबिक इंशाअल्लाह हर मौजू पर जो है ना अपना प्रोग्राम रिकॉर्ड करूँगा। और फिर एक मैं वजाहत कर देना चाहता हूँ कि इस पसे पर्दा चैनल का मतलब कतन मेरे कबीले या मेरी ज़ात की नुमाइश नहीं है। जब मैं बात करता हूँ अपनी ज़ात की, कदम कदम क़यामत, तो आप उसमें देखें कि मैं कहाँ चला जाता हूँ कि वो वाक़यात जो शायद मेरे बच्चे भी सुनना पसंद ना करें, अपनी ज़ात के हवाले से मैं वो भी बयान कर जाता हूँ कि क्या गुजरी है कतरे पे गोर होने तक, है जी। तो रंग देती है ना पत्थर पे पिस जाने के बाद, कि मैंने तो बार बार कहा है कि खस खस जितना कदर नहीं मेरा, मेरे साहिब नू बड़ियाइयाँ, मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा तो महल चढ़ाई साइयाँ। तो मैं उसमें तो आजी और किसारी के हवाले से सारी कुछ बताता हूँ कि आने वाली नस्ल को माजी, बाईद माजी, करीब के यहाँ की समाजी, यहाँ की माशरती, यहाँ की मुआशी जो तारीख उसका इल्म हो, और दूसरा आज की नई नस्ल को पता चले कि हमारे आबा अजदाद ने किन मुश्किलात में ज़िंदगी गुजारी है, और उससे वो सबक सीख कर आगे जाएं, और जो आज इनको नेमतें हासिल हैं उसका ये शुक्र अदा करें। दूसरा ज़्यादा फफरा कबीले का तल्लुक था कि वो एक मारूफ कबीला है। ये अलग बात है कि मैं उस कबीले को हूँ, और हमारे बंदे को अपने बाप दादा पर फख्र होता है, और उसकी हिस्ट्री बताना मेरा फ़र्ज़ था कि मैं जिस कबीले के साथ तल्लुक रखता हूँ वो कौन है, क्या है, और उसमें मैं कहाँ स्टैंड करता हूँ। तो मैं दूसरों को, अगर मैं कहता हूँ कि मेरे वालिद साहब बड़े नेक आदमी थे, तो उसका ये मतलब कहाँ से आ गया कि दूसरों के वालिद जो हैं वो बद हैं, वो नेक नहीं थे। मैं तो सबको बाइज़्ज़त देखता हूँ, सबको और मैंने कई बातें छुपाई हैं। जब मैं जुजू और गखड़ों की बात कर रहा था तो मैंने मनफी बातें छुपाई हैं। मैं जब जालपों की बात कर रहा था तो मैंने मनफी बातें छुपाई हैं। मैं तो अच्छी बातें बता रहा हूँ, एक रोशन पहलू हर कबीले का और हर ख़ानदान का बता रहा हूँ। तो इसलिए ये इसको खुदा के लिए किसी तसब की नज़र ना करें। और दूसरी बात ये कि जो जब मैं मंजरनामा पेश करता हूँ हालात हादरा के बारे में, तो उस वक़्त मैं अपनी पार्टी एफिलिएशन से हट के बात करता हूँ। जो मैं सच समझता हूँ, जो मैं बेहतर समझता हूँ, वो मैं कर देता हूँ। बाद लोग कहते हैं कि भाई आप तो बुज़दिल हैं जी, आप डांग नहीं मारते। मैं, हालांकि जितना मैं डांग मारूँ कोई भी नहीं। अच्छा, एक और मुझ पर आता है इल्ज़ाम जी, और जी आप हर किसी को रिश्तेदार बना लेते हैं कि आपका ये मेरा भतीजा है और ये मेरा भांजा है। ओ देखो, मैं रवायत पसंद इंसान हूँ। हमें जो सबक दिया गया उसकी आप मिसाल देख लें कि हमें कैसे सबक दिया गया। हमारे गांव में एक बाबा जो थे ना मोहम्मदीन,
ان کو بولتے تھے مینا موچی، اور وہ موچیوں کا کام کرتے تھے، سیب تھی ان کی گاؤں میں، دانے لیتے تھے اور جوتے بناتے تھے. تو ان کا جو تھا نا گھر، وہ ہمارے کنویں یعنی ڈیرے اور ہمارے گراؤں والے گھر کے درمیان تھا. تو ہم چھوٹے سے تھے، جا رہے تھے، تو وہ ایسے ہوا کہ وہ آگے سے اٹھا، تو میں والد صاحب کے ساتھ جا رہا تھا، اپنا گدی پر ہم سوار تھے، باپ بیٹا دونوں. میں چھوٹا تھا، انہوں نے مجھے آگے گود میں بٹھایا ہوا تھا. تو وہ آگے سے انہیں آواز دی، لیکن والد صاحب کا دھیان نہیں گیا. تو میں نے انہیں کہا کہ وہ جو ہے نا مینو موچی بلا رہا تانوں. تو مجھے آج بھی یاد ہے کہ انہوں نے مجھے تھپڑ مارا. تو انہوں نے کہا کہ اپنے سے بڑے کا نام احترام سے لیتے ہیں، اور دوسرا یہ تو تمہارا چاچا ہے. تو وہ ملے، اپنی بات کی، اور راستے میں نے پھر سوال کیا والد صاحب پر کہ جناب یہ ہمارا چاچا کیسے ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یار اس کی والدہ ٹھلکی ہے، میری والدہ بھی کی ٹھلکی ہے، وہ دونوں ایک گاؤں ہونے کے ناطے بہنیں ہیں، اور ہم دونوں مسیر ہیں. تو جب ہم دونوں مسیر ہیں تو یہ تمہارا چاچا ہے. تو ہمیں تو یہ سبق دیا گیا کہ یہ مینا نائی نہیں ہے آپ کا، یہ محمدین یہ آپ کا چاچا ہے، یہ مینا موچی نہیں ہے، یہ آپ کا چاچا ہے، یہ ماسی پاشا، یہ ماسی آشا نیاڑیاں نہیں ہیں آپ کی ماسی ہیں، کیونکہ آپ کے ننیال کے گاؤں کی ہے. تو ہمیں تو یہ تربیت دی گئی ہے. جب ہم اس طرح کے روایت پسند اور ماحول میں پلنے بڑے لوگ ہیں، تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک خاتون میرے گاؤں کی ہو تو وہ میری پھوپھی نہیں، ایک گاؤں میرے ننیال کے گاؤں کی ہو وہ میری ماسی نہیں، اور ایک جو میرے گاؤں کی بیٹی ہے وہ کسی دوسرے گاؤں میں بیائی ہو تو وہ میرے گاؤں کی بیٹی ہونے کے ناطے میری بیٹی نہیں، یا وہ بڑی ہے تو میری بہن نہیں. اور اس کے علاوہ میں جس قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں، میں پھپھرا قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں. میری والدہ کے ننیال جٹ تونگر تھے. تو چدروں کے ساتھ ہماری رشتہ داری ہے، تارڑوں کے ساتھ ہماری رشتہ داری ہے، کنڑوں کے ساتھ ہماری رشتہ داری ہے، سموروں کے ساتھ ہماری رشتہ داری ہے، کھوتیوں کے ساتھ ہماری رشتہ داری ہے، سائیوں کے ساتھ ہماری رشتہ داری ہے، کھڑوایوں کے ساتھ ہماری رشتہ داری ہے، ٹوٹوں کے ساتھ ہماری رشتہ داری ہے، امانوں کے ساتھ ہماری رشتہ داری ہے، راجپوتوں کے ساتھ ہماری رشتہ داری ہے، کوکروں کے ساتھ، جنجوؤں کے ساتھ، گکڑوں کے ساتھ ہماری رشتہ داری ہے. وہ تو جب ہر قوم کے ساتھ ہماری رشتہ داری ہے تو اس قوم میں جہاں رشتہ دیا ہوا ہے یا لیا ہوا ہے، کیا ہم ان کو نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہمارا بھانجا ہے، یہ ہمارا بھتیجا ہے، یہ ہمارا کزن ہے، یہ ہمارا عزیز ہے، یہ ہماری بیٹی ہے، یہ ہماری بھتیجی ہے، یہ ہماری بھانجی ہے. میں نے تو اپنی تحصیل کی کتنی ہزار بچیاں نوکر کرائی ہیں، کتنی بچیاں میرے گھر رہ کر پڑھ کے گئی ہیں، اور وہ مجھے میرے گھر کو میکا کہتی ہیں. تو میں ان کو وہ کہتی ہیں یہ ہمارا میکا ہے، یہ ہمارے بزرگ ہیں، اور یہ جہانگیر اور طاہر ہمارے بھائی ہیں، اور یہ ہماری خالہ ہے، یہ ہمارے میکے کا گھر ہے. تو ان کو میں کیا کہوں کہ یہ میری بیٹی نہیں، یہ میری بھتیجی نہیں، یہ میری بھانجی نہیں. لیکن اس کا مطلب یہ، اس سے تو پھر یہ تو میرا اور کریکٹ ہے نا کہ ایک طرف میرا رشتہ بھی ہوتا ہے، تعلق بھی ہوتا ہے، رشتہ داری بھی ہوتی ہے، واسطہ بھی ہوتا ہے، پھر بھی میں بات سچی کر جاتا ہوں. میں جب کہتا ہوں کہ حاجی ناصر میرا بھانجا ہے، وہ اس کی ماں میرے قبیلے کی ہے، میرے تعلق والے گھر کی ہے، میری رشتہ دار برادری کی ہے، تو میرا بھانجا نہیں ہے. اس کو میں نے اسی بنیاد پر پچھلی دفعہ ووٹ دیے تھے، سیاسی بنیاد پر نہیں دیے تھے. تو اگر وہ کہیں نالائق ثابت ہوتا ہے تو میں کہتا ہوں وہ نالائق ہے، کہیں اس کو دو لگ رہا ہوتا ہے تو میں کہتا ہوں اس کو دو لگ رہا ہے، یا وہ دھوکہ کھا رہا ہے. تو اس میں سے پھر یہ کہنا کہ جناب ادھر تو آپ پہلے بھانجا کہتے ہیں پھر اس کے بارے میں سخت بات کر جاتے ہیں، تو یہ تو کرنا پڑتا ہے نا بھائی. یہ اس لیے ہر معاملے میں اپنا انداز فکر اور اپنا جو ہے نا اپنا سوچ کا انداز بدلیں، مثبت رائے قائم کریں، اور اس کو سامنے رکھ کر میری باتوں پہ غور کریں کہ جو میں کہنا چاہتا ہوں، جو میں کرنا چاہتا ہوں، میرا مقصد اس میں کسی کے تضحیق نہیں، بلکہ میرا مقصد جو ہے نا وہ لوگوں کی رہنمائی ہے اور لوگوں کی معلومات میں اضافہ کرنا ہے. شکریہ.